کوئی ٹنل تو نہیں کراس کی تھی جاتے ہوئے یہ ٹنل کے بعد مسجد عائشہ ہے ہاں یہ کراس نہیں کی تھی مسجد عائشہ ہاں مسجد عائشہ کے راستے ہی آئے تھے اتنے راستے بنا دیے
बारिश के बाद माशाल्लाह से ही समर शुरू हुआ है। हमें अमना की जो कब्र है ना अबुआ में, अच्छा इसके आगे एक फ्लाई ओवर है, वो इस साइड पे इधर पहाड़ी के ऊपर। अच्छा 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 ठीक है। हाँ कहते ना सिंगल रोड पे जो है ना नहीं होते, दोनों साइडों पे तारे हैं। हाईवे पे तारे ही तारे हैं। ये अभी सिंगल है, इस पे नहीं होती क्योंकि रात को यहाँ पे ट्रैफिक भी कम जाती है। ठीक। अगर जाते हैं तो स्लो में जाते हैं क्योंकि यहाँ पे ऊँट होते हैं। सही। ये किस तरफ रोड हो रहे हैं? ये भी हम लोग बदर की तरफ टर्न कर रहे हैं। बदर वाला ये सीधा यम्बो जाता है, यम्बो उमलज दुब्बा हक्कल। हक्कल इनके आखिरी स्टेशन है। आखिरी स्टेशन है हक्कल के बाद जॉर्डन। हाँ यानी कि अभी सीधा हकल जाए तो हमारा पूरे दिन का सफर है, यानी कि रात के 10-11 बजे तक लगातार चलते रहे। चलते रहे तो हाँ।
شہر ہے ایک چھوٹا سا چھوٹا سا ہے آگے ختم ہو جاتا ہے یہ سامنے والی مسجد حریش ہے جہاں پہ جنگ کا میدان ہے شہر کا نام یہ بدر بدر ہاں یہ پرانا تاریخی شہر ہے یہ دیکھ رہے ہیں بیچ میں یہ پرانے میں ہاں یہ لیفٹ پہ بھی ہے یہ اس زمانے میں جو ہوتے تھے نا گھر ریزرو رکھے بس یہاں پہ یہ آبادی نہیں کرتے یہ ویسے کے ویسے پڑے ہوئے ہیں اس ٹائم تو چھوٹے چھوٹے پتھروں سے بناتے تھے نا ہاں بالکل ہاں اور مٹی لگاتے تھے تو ابھی تو سیمنٹ بجری مضبوطیاں یہ اس ٹائم کے ہی پڑے ہوئے ہیں آگے یہ ان کے بازار گھر یہی ہوتے ہیں یعنی کہ چند کوئی 20-25 گھر تھے یہاں پہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ جنگ کی تھی تو اتنے 15-20 گھر تھے بس یہ مسجد حریش کی بیک سائڈ پہ ایک کنواں ہے جہاں وہ پانی میٹھا کیا تھا ہاں اور وہ کنواں ابھی بند ہے اچھا یعنی کہ کافروں کو مار کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کنویں میں ڈلوا دیا تھا سب کو یہ کافر ہیں ان کی کیا قبریں بنانی ہے ایسے کافی آئی ہوئی ہے ابو لہب کو بھی اس میں ڈال کے اوپر کنواں پھر مٹی سے بند کر دیا تھا یہ مسجد ہے یعنی کہ جنگ جیتنے کے بعد یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خیمہ لگایا تھا اور صحابہ کرام کے ساتھ جو ہے نا نفل ادا کیے تھے اللہ کا شکر ادا کیا تھا اس کے بعد آگے ہے ایک پہاڑ جبل ملائکہ ہاں جہاں فرشتے اترے تھے
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. ये सामने वाला पहाड़ है जबले मलेका कहते हैं। अच्छा अच्छा ठीक है। ये जो रेत का पहाड़ है जी, इसके अलावा और कोई रेत का पहाड़ नहीं है। जंग बदर में जो फरिश्तों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग में लड़ने में शिरकत की थी, अल्लाह पाक ने जिनको भेजा था इसी पहाड़ के ऊपर उतारा था ताकि फरिश्तों को तकलीफ ना हो गिरते वक्त, कुछ टूटे फूटे ना, तो इसलिए रेत का पहाड़ आप अल्लाह पाक ने बना दिया। इसका नाम है जबले मलेका। ये सामने जो रेत वाला, ये कहते हैं पूरे इलाके में से एक ये रेत, ये एक ही पहाड़ है रेत का बस। ये दूसरे के ऊपर जो रेत पड़ी हुई है ये हवा की वजह से लगी हुई है। ये तो पत्थर है ना, लेकिन वो रेत का है टोटल। उस जंग में जो सहाबा कराम शहीद हुए थे वो थे 16। उनका जो कब्रिस्तान है अभी हम उधर जा रहे हैं, उनकी नेम प्लेट भी लगी हुई है कौन कौन से सहाबा कराम शहीद हुए थे, वो सब की लिखी हुई है। ये है कंस्ट्रक्शन, देख रहे हैं। कब्रिस्तान ये जी कब्रिस्तान है, और वहाँ पे नेम प्लेट लगी हुई है। अच्छा अच्छा ठीक है, वो उसकी तस्वीर खींच लेंगे। यहाँ पे पहले उतर जाए, हाँ उतरे आप लोग। कोई
अभी हम जा रहे हैं कुएं पे. अच्छा अच्छा ठीक है. वो जहाँ पानी मीठा हुआ था. हाँ आबे शिफा शिफा. हाँ जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाँ लाव डाला था. और उधर भी पानी मिलता है. जी जी. हाँ उसके बाद फिर हम जाएंगे बीरे रोहा. ठीक. जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 70 सहाबियों ने पानी पिया. पानी पिया. ठीक. यहाँ पे पहले एक साल डेढ़ साल पहले जो है ना बाल्टी लटकी रहती थी. बाल्टी नीचे लेके जो रस्सी से खींचते थे. अभी यहाँ पे वो पंप लगा दिया है. पंप चलाते हैं. ये साथ में टंकी है. टंकी भर जाती है तो टूटियाँ भी लगी हुई हैं साथ में. टूटियों से पानी ले लेते हैं बंदा. इसका असर भी इधर तक ही रहता है. नहीं असर पाकिस्तान में भी होता है. यानी कि अगर छोटी बोतल में अगर लेके जाओ जरूरत हो. हाँ लेके जाओ भर लेंगे ना छोटी पे. ये आसान ही आपके पाँव में भी है.
हाँ जी इसी पे जाएंगे ना अब हम। हाँ ये हाँ ये ये वो आ गया दो मोरी का लाहौर का। हाँ ये डराने के लिए खड़ा हुआ है। काफी आए हुए हैं ये सुबह सुबह यहाँ पे ऐसे होता है जैसे मेला लगा हुआ है। इस टाइम रश नहीं होता सुबह सुबह ज्यादा होता है। अच्छा अच्छा ये है बीरे रोहा। रोहा अच्छा वो पीछे आया था मैं उसका बोर्ड जिसे कहते हैं ना। हाँ ये बीरे रोहा रोहा यहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 70 सहाबियों ने पानी पिया था। यहाँ पे अभी कुछ मेंटेन कर रहे हैं ये मस्जिद भी बना रहे हैं। अच्छा अच्छा ये कुएं को भी एक अच्छा नया दे रहे हैं। ठीक बना रहे हैं ये देखो बनेगा कब जहाँ नाम आया था लेकिन मैं उसे नाम रिकॉर्ड नहीं कर सका था बोर्ड। ये मस्जिद है छोटी सी। इस मस्जिद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे बैठा था यहाँ पे तो यहाँ पे स्टे किया था उन्होंने साहबा।
سامنے والی مسجد قبا ہے قبا گیا ہاں سر ہم لوگ ترکی اسٹیشن میوزیم اچھا اچھا مسجد ترکی گورنر ہاؤس وہاں سے مسجد بلال والا روڈ تھوڑا بند ہے وہ جو پرانا گھر فاطمہ وہ سامنے پرانے گھر نہیں نظر آ رہے یہ فلائی اوور کے نیچے سے دیکھیں حضرت فاطمہ حسن حسین یعنی حضرت علی کا کہہ لو دنیا کی جو دو ریلنگ ٹرینیں تھیں ٹرینیں تھیں ہاں وہ بھی کھڑی ہیں ادھر یہاں تو کی اسٹیشن لیفٹ سائڈ پہ دیکھتے جائیں ابھی آگے آئیں گی یہ رائٹ سائڈ والا ویسے میوزیم ہے یہ سامنے والا یہ ابھی لیفٹ سائڈ والا ترکی اسٹیشن ہے ہاں وہ دیکھو نا کھڑی ہیں ٹرینوں کے ڈبے وہ سامنے کھڑی ہیں بوگیاں بھی ہیں ساتھ میں یہ کالے بلیک انجن ہیں یہ دو یہ کوئلے پہ چلنے والی ہیں اس زمانے میں ہاں یہ ترکی مسجد ہے یہ سامنے چھوٹی دو مینار والی اور اس کے آگے والا جو ہے وہ گورنر ہاؤس ٹھیک ہے یہ بیسیکلی وہ یہ ترکی اور مار دیے گاڑی نیچے سے کیونکہ ترکیوں نے ٹرکش اسٹائل سے بنائی ہے نا اس کی مسجد مجھے بہت پسند ہے مسجد کے علاوہ جو آگے واش روم بنے ہوئے نا ان کا اسٹائل دیکھیے ہاں یہ ترکیوں کی مسجد ہے نا یہ دیکھیں ہاں ہاں واش روم کیسے بنائے ہوئے صحیح اسٹائلش آگے جینس ہیں پیچھے لیڈیز کے ہیں یہ پیچھے والے صحیح یہ گورنر ہاؤس اور کریم سے نظر بات کی ہے سلطنت لیفٹ سائڈ والا یہ اوہد پہاڑ ہے یہ جو یہ سامنے والا یہ اوہد پہاڑ ہے یہاں پہ بنگالی ہارا تھا پاکستانی پاکستان ہاؤس بھی تھا یہاں پہ سب کچھ توڑ دیا ابھی یہاں پہ نیا بنائیں گے نا پھر ابھی یہ